वफाकी हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI पर पाबंदी लगाने का मामला मौखर कर दिया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास एक दिन ताख़ीर से हुआ, जिसमें दीगर अहम मामलात पर तो ज़ेर गौर आए ही, लेकिन तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का मामला जो है वो मौखर हो गया है। इस पर मज़ीद गुफ्तगू करने के लिए सीनियर तज्ज़िया निगार नज़ीर लगारी साहब ने जो है वो हमें ज्वाइन कर लिया है। उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम लगारी साहब, वेलकम टू द शो। जी अस्सलाम वालेकुम। लगारी साहब, ये जो मामला हुआ है, कल रोहेल असगर साहब भी हमारे प्रोग्राम में शामिल थे और वो इस तरीके से इस चीज़ को ले रहे थे जैसे कोई तमस्खर की बात है कि यार आप कैसे किसी सियासी जमात पे पाबंदी लगा सकते हैं, ये कोई जमहूरी अमल नहीं है। इससे ऐसा लग रहा था कि पार्टी के अंदर कोई धड़ाबंदी हो रखी है। सबसे पहले तो मुझे बताइएगा कि आपके पास क्या इतलात आई हुई हैं कि क्या वाकई इस वक्त मुस्लिम लीग नून जो है वो शिशोपंज का शिकार है? नहीं, मुस्लिम लीग नून के तमाम लोग इस पे एक पेज पर नहीं हैं इस मामले पर। हो सकता है कि बात पॉलिसियों के मामले पर वो एक साथ, लेकिन इस मामले पर रोहेल असगर साहब तो वैसे भी पार्टी से जुदागाना मौके अख्तियार कर चुके हैं और मेरे ख्याल में मुस्लिम लीग में शायद ज्यादा अर्सा नहीं ठहर सकेंगे। लेकिन और लोग भी जो पार्टी के अंदर हैं और पार्टी डिसिप्लिन में हैं, वो भी वो भी इस मसले पर, खास तौर पर किसी पार्टी पर पाबंदी के मसले पर वो एक पेज पर नहीं है और वो लोग जो हैं वो इससे इख्तिलाफ कर रहे हैं। हमें बाद ऐसे लोगों की भी इतलात हैं जो अभी खुलकर बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो पाबंदी के मामले पर वो साथ देने को तैयार नहीं है। और सिस्टम में ऐसी सूरत हाल पैदा हो चुकी है कि पाबंदी का सहारा लिया जा रहा है, लेकिन ये मेरे ख्याल में बहुत ज्यादा एक बड़ा काम होगा जो मुल्क के मुस्तकबिल पर असरअंदाज हो सकता है। अच्छा लगारी साहब, ये जो बात की जा रही है कि ये एक किस्म की सियासी खुदकुशी भी हो सकती है मुस्लिम लीग नून के लिए अगर वो ये करने जा रहे हैं, तो ये बेसिकली इस चीज़ के क्या जो है वो साइड इफेक्ट सामने आएंगे? आइन में इसकी क्या गुंजाइश है? ज़रा इस पर थोड़ा सा डिटेल में जो है वो हमारे साथ तबसरा शेयर कीजिए प्लीज़। जी, मैं अर्ज कर रहा हूँ मैं अर्ज करता हूँ कि सूरत हाल ये है कि अगर पाबंदी लगती है तो इसको वो नहीं मिलेगी, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इसको इंडोर्स नहीं किया जाएगा। ये पहला मेरा ख्याल ये है कि सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि ये मशरूत है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस तरह की पाबंदी की शायद इजाजत ना दे। माजी में हो चुका है कि सुप्रीम कोर्ट ने इस ऐसी पाबंदी को कबूल किया, लेकिन उनके लिए ये अब बहुत मुश्किल होगा कि वो उसके लिए बहुत मुश्किल होगा कि वो ऐसी पाबंदी का साथ दे। सुप्रीम कोर्ट अब मेरे ख्याल में इस मामले में हुकूमत का साथ नहीं दे नज़ीर लगारी साहब, क्या कानूनी ऑप्शंस हो सकते हैं कि किसी भी जमात को कलअदम करार देने के? नहीं, कलअदम करार देने के लिए एक तो हुकूमत उसका ऐलान करती है और फिर मामला रेफरेंस लेकर जाती है सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट वो तमाम वाक़यात को देखती है जिसके से ये इस फैसले पर पहुंच गया है कि ये मुल्क दुश्मन है। और दूसरी बात ये है कि ये मुल्क में फसाद कराना चाहती है या ये मजहबी मुनाफरत फैलाना चाहती है और लोगों को लड़ाना चाहती है। इस तरह की बातें होंगी और लॉ एंड ऑर्डर का ऐसा इशू पैदा करे जो हल होने में नहीं आ रहा है, और वो रियासत के अंदर अपनी रियासत का वजूद तस्लीम करने को तैयार नहीं है। तो ये सूरत हाल है। अगर सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगा तो सुप्रीम कोर्ट इन तमाम चीजों को सामने रखकर वो इससे इंडोर्स नहीं करेगी। मेरे ख्याल में उनके लिए ज्यादा आसान रास्ता ये था, अगर ये हुक्मरान चाहते थे कि उसके ऊपर कोई एक ज़र्ब लगाना है। ज़र्ब लगाना तो सियासी लोगों के बारे में मेरे ख्याल में इस तरह की चीजें सोचना वो मुनासिब नहीं है, क्योंकि जिस सूरत हाल का शिकार आज PTI है, बिल्कुल ऐन ही इसी सूरत हाल का शिकार मुस्लिम लीग कल भी थी और फिर आने वाले कल भी इसी सूरत हाल का शिकार हो सकती है। कोई भी पार्टी हो सकती है, पीपल्स पार्टी भी हो सकती है, नून लीग भी कल ऐसी ही सूरत हाल का शिकार होगी और जिस सूरत हाल का PTI को सामना करना पड़ रहा है। तो ऐसी सूरत हाल में अगर सिलसिला शुरू हो जाता है कि जब कोई हुक्मरान जमात आ जाए तो वो अपने मुखालफिन पर पाबंदी लगा दे और उनको गैर कानूनी या गैर आईनी जमात करार दे दे और उनकी तमाम सरगर्मियां रोकने का हुक्म जारी करे, तो सुप्रीम कोर्ट कैसे इसको इंडोर्स करेगी? ये एक बहुत बड़ा मसला होगा। सुप्रीम कोर्ट ऐसा
غالباً نہیں کر سکے گی. اور دوسری بات یہ کہ ان کے لیے راستہ تو یہ کھلا ہوا تھا نا کہ یہ حقیقت بھی ہے کہ جب تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی تھی اور تحریک عدم اعتماد کو جس طرح سے نمٹایا گیا تھا پہلے مرحلے پر، تو ہمیں صاف لگ رہا ہے کہ تمام آئینی تقاضوں کو پیش نظر نہیں رکھا گیا تھا. اسمبلی کا اجلاس جتنی مدت میں بلایا جانا چاہیے اتنی مدت میں نہیں بلایا گیا، اس کے بعد بلایا گیا. یہ آئین کے خلاف ورزی تھی. پھر اس کے بعد جب اجلاس بلا لیا گیا تو پھر اجلاس کے اندر جو کارروائی ہوئی ہے وہ اور زیادہ خطرناک تھی. وہ یہ تھی کہ جناب ایک جو ہے وہ وزیر قانون تھے اس وقت فواد چودھری، انہوں نے ایک آرٹیکل 5 کانسٹیٹیوشن کا پڑھا اور کہا کہ جی آئین کا تقدس جو ہے وہ ہر صورت میں برقرار رہنا چاہیے. اس کے اوپر کوئی اور کارروائی کیے بغیر جو ہے وہ اسپیکر کی کرسی پر قاسم سوری صاحب تھے. قاسم سوری نے کہا کہ ٹھیک ہے میں آپ کی بات مانتا ہوں، اور انہوں نے آرٹیکل 6 کا نفاذ کرتے ہوئے جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد کو مسترد کر دیا. اور اگلے لمحے میں ایسا ہوا کہ عمران خان نے اسمبلی ہی توڑ دی. تو یہ جو صورتحال پیدا ہوئی تھی اور پھر جو منظوری بھی ہو گئی تھی، تو ایسی صورتحال میں آرٹیکل آئین کو جو ہے ایبروگیٹ کیا گیا، سبورٹ کیا گیا، آئین کو توڑا گیا، آئین کو ابائنس میں رکھا گیا، آئین کے تقاضوں کو پیش نظر نہیں رکھا گیا، اور ایک آئینی تقاضے کو اس سے روگردانی کی گئی. تو میرے خیال میں اس وقت جو ہے یہ بنتا ہے اور بنتا تھا کہ آرٹیکل 6 کو سامنے لایا جاتا اور ان کے خلاف جن لوگوں نے آئینی تقاضوں کو پیش نظر نہیں رکھا ان کے خلاف آئینی کارروائی ہونی چاہیے. لغاری صاحب قطع کلامی کی معذرت، یہ اس وقت جو آرٹیکل 6 کے لیے 3 لوگوں کے نام سامنے آ چکے ہیں پارٹی سربراہان کے، جس میں قاسم سوری صاحب اور سابق صدر بھی ہیں عارف الوی صاحب بھی، اور عمران خان صاحب کا بھی نام آ گیا ہے اس میں. یعنی کہ اگرچہ آرٹیکل 6 لگا دیا جاتا ہے تو یہ کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے 2015-16 کے وقت جب ایک سیاسی جماعت کے اوپر پابندی لگنے جا رہی تھی تو وہاں سے -1 کا ایک فارمولہ نکل آیا تھا. یہاں کوئی -3 کی صورتحال نظر آ رہی ہے؟ نہیں، یہ -3 کی کوئی بات نہیں، -3 کی کوئی بات نہیں ہے، اور کوئی سیاسی اہمیت نہیں ہے. نہ قاسم سوری کی کوئی سیاسی اہمیت ہے، نہ جو ہے ڈاکٹر عارف الوی کی کوئی ایسی بڑی کوئی اسٹینڈنگ ہے کہ وہ کریں. ظاہر ہے عمران خان پر اگر لگتا ہے اور کورٹ فیصلہ کرتی ہے کہ جناب آئین ایبروگیٹ ہوا ہے، آئین کو سبورٹ کیا گیا ہے، اور آئین کو آپ کر چکے ہیں نا، ایک جرنیل کے خلاف یہ جو ہے اس طرح کی کارروائی ہو چکی ہے. ایک سابق آرمی چیف یا سابق چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی، سابق صدر مملکت اور سابق چیف ایگزیکٹو آف دا اسٹیٹ، جب سیمی مارشل لگایا گیا تو وہ چیف ایگزیکٹو بن کر آئے تھے. چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر بننے کے بجائے انہوں نے چیف ایگزیکٹو بننا پسند کیا تھا جناب جنرل پرویز مشرف نے. تو جنرل پرویز مشرف پر آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی بھی ہو چکی ہے، انہیں سزا بھی سنائی جا چکی ہے، اور غالباً اب تک سزا وہ ختم بھی نہیں ہوئے کسی کورٹ میں. تو یہ ہو چکا ہے، ان کا بیرون ملک انتقال ہوا اور یہاں ان کی کراچی میں تدفین ہوئی ہے. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ آرٹیکل 6 پاکستان میں ایک دفعہ اس پر عمل کیا جا چکا ہے، اس پر دوسری بار بھی عمل ہو سکتا ہے، اور اگر ان چیزوں سے گریز کیا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا. لیکن اگر آپ نے کارروائی کرنی ہے تو آرٹیکل 6 کریں اور مخصوص افراد پر کریں جو اس کے ذمہ دار سمجھے جاتے ہیں. تو لغاری صاحب یہاں سوال یہ کھڑا ہو جاتا ہے کہ اگرچہ آرٹیکل 6 لگتا ہے اور پی ٹی آئی چیئرمین کے خلاف جو ہے وہ ثابت بھی ہو جاتی ہے یہ چیز، تو پھر آگے سیاسی مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اصل میں یہ حالات ایسے نہیں رہیں گے. کتنا عرصے تک یہ جو ہر درمی ہے، ناپسندی ہے، خود پسندی ہے، اور اپنے آپ کو ایک خول میں بند کر کے اپنے پورے ملک کو یرغمال بنانے کی جو کوشش ہے کتنے عرصے تک اور چلے گی؟ پاکستان نے آگے بڑھنا ہے، پاکستان کے لوگوں نے آگے بڑھنا ہے، اس ملک کے تمام اداروں نے آگے بڑھنا ہے. یہ تو نہیں ہے سب کچھ ختم ہو جائے گا. یہ جو کہا گیا ہے کہ جناب ایک شخص کی وجہ سے سارا کچھ یرغمال ہے، تو ایسا ہوتا نہیں ہے. تاریخ میں کوئی ناگزیر نہیں ہے. سکندر اعظم ناگزیر نہیں تھا اور وہ 32 سال کی عمر میں اس دنیا سے چلا گیا. ناگزیر کوئی بھی نہیں ہوتا ہے کسی بھی ملک میں، اور ہر چیز ایک عمل سے گزرتی ہے. اور زندگی میں یہ نہیں ہے کہ کوئی شخص اپنے آپ کو یہ سمجھے کہ میں ہی جو ہے اصل سچائی ہوں، باقی کوئی اور سچائی نہیں ہے زندگی کے اندر، اور انسانی زندگی کے اندر، بلکہ سوسائٹی کی زندگی کے اندر، ایک معاشرے کی زندگی کے اندر
बेशुमार हकीकतें होती हैं, बेशुमार सच्चाइयाँ होती हैं, तो वो अपना अपना इजहार भी कर रही होती हैं, अपना अपना तरीक़ाकार भी इख्तियार कर रही होती हैं। अगर एक शख्स ये समझ ले कि मैं ही सब कुछ हूँ और मैंने ही मुल्क को यरगमाल बना के रखना है, तो ये तादेर नहीं हो सकेगा, मुल्क यरगमाल दुरुस्त जी, अक्ल कुल जो है वो कोई शख्स साबित नहीं हो सकता। थैंक यू सो मच लगारी साहब, आपने वक्त दिया और बहुत ही डिटेल के अंदर जो है ये जो सूरत हाल इस वक्त सियासी चल रही है असम्बली में और आर्टिकल 6 का जो मामला है इसके ऊपर आपने हमारे नाजरीन को जो है वो बहुत ही ब्रीफली जो है वो इसे एक्सप्लेन कर दिया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।